अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। कल मरीम नवाज़ ने एक इंटरव्यू में ये मुतालबा किया कि जनरल फैज़ हमीद साबिक आईएसआई के सरबराह जो हैं उनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। कोर्ट मार्शल क्यों होना चाहिए? क्योंकि मरीम नवाज़ के बकौल जो 2017 में नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन हुई, 2018 में फिर उनके बकौल जो पीएमएलएन को दोबारा हुकूमत में नहीं आने दिया गया, और जो मरीम नवाज़ के मुताबिक और उनका दावा है कि जो सियासी बुनियादों पर उनके खिलाफ मुकदमात बनाए गए, उनके पीछे जो किरदार है वो जनरल फैज़ हमीदी हैं। लेकिन सवाल सबसे अहम ये है कि क्या जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो तन तनहा फ़ौज के अंदर कोई ऐसा फ़ैसला कर सकते हैं या ऐसी पॉलिसी अपना सकते हैं जो इदारे और ख़ास करके आर्मी चीफ़ की जो पॉलिसी से वो मुताबिकत ना रखती हो। ये बहुत अहम सवाल है क्योंकि इस हवाले से जब मरीम नवाज़ ने मुतालबा किया जनरल फैज़ हमीद को कोर्ट मार्शल करने का, तो उसके बाद कामरान खान ने जनरल फैज़ हमीद के मुताबिक उनसे जो भी उनको पैगाम मौसूल हुआ, तो उसमें जनरल फैज़ हमीद ने यही प्ली ली कि 2017 में भी और 2018 में जब इंतखाबात हुए, 2017 में जब नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन हुई, तो वो तो महज एक मेजर जनरल थे, आईएसआई के अंदर डीजीसी थे, और फ़ौज के अंदर ऐसा मुमकिन नहीं है उनके बकौल कि आर्मी चीफ की मंजूरी के बगैर कोई भी इस तरह का काम किया जाए। इन अदर वर्ड्स, उन्होंने बराह रास्त तो इल्ज़ामात का जवाब नहीं दिया, लेकिन वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर फ़ौज नवाज शरीफ को 2017 में डिस्क्वालिफिकेशन करवाने में, यानी कि आर्मी चीफ उस वक्त के मुलविस थे, या उनके खिलाफ जो सियासी मुकदमात बनाने में पीछे जो है इस्टेब्लिशमेंट का, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट का हाथ था, तो वो आर्मी चीफ की मंजूरी के बगैर मुमकिन नहीं है। और मेरे ख्याल में ये हकीकत भी है, और ये जानना मेरे ख्याल में बहुत ज़रूरी है कि क्या वाक़ई कोई अगर फ़ौज के अंदर एक अफ़सर जो है और वो आईएसआई का सरबराह हो या डीजीसी हो, वो अपने तरीके से कोई पॉलिसी चला सकता है, उस पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं हो सकता। ये बहुत मुश्किल है, लेकिन कुछ ऐसे वाक़यात हुए भी जिसमें एक मौके पर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद जो हैं, वो सेम पेज पर नहीं थे, लेकिन उसका ताल्लुक जो है वो इमरान खान की हुकूमत से ज़्यादा था, ना कि जो नवाज शरीफ जब इक़्तिदार में थे या 2018 के इंतखाबात हुए। तो इसमें जो सबसे अहम सवाल, अगर मरीम नवाज़ ने ये मुतालबा किया है कि जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल होना चाहिए, तो लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर जो नून लीग है, वो जनरल कमर जावेद बाजवा के कोर्ट मार्शल का मुतालबा क्यों नहीं करती? और जो नून लीग के रहनुमा हैं, अब वो जनरल कमर जावेद बाजवा पर उस तरह से तनकीद क्यों नहीं करते? इसकी क्या वजूहात हैं, ये मैं ज़रूर आपको बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले ये एस्टैब्लिश करना आई थिंक बहुत ज़रूरी है कि क्या 2017 में नवाज शरीफ की जो डिस्क्वालिफिकेशन हुई, या उनके खिलाफ जो मुकदमात बनाए गए, या जो भी नून लीग के खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई, क्या वो तन तनहा जनरल फैज़ हमीद कर रहे थे या उसके पीछे जो है जनरल कमर जावेद बाजवा का हाथ था? इसके लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जब तैनाती हुई जनरल कमर जावेद बाजवा की बतौर आर्मी चीफ, तो उसके कुछ रोज़ ही बाद उन्होंने जो जनरल फैज़ हमीद हैं, उस वो मेजर जनरल थे, और पन्नू आकल में वो तैनात थे, तो उनको फौरी तौर पर वहाँ से पोस्टिंग उनकी कर दी बतौर डीजीसी आईएसआई के अंदर। और जो डीजीसी होता है, बुनियादी तौर पर ये पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी और जो पॉलिटिकल मामलात हैं उनको वो देखता है। और ये मेरे ख्याल में जो भी आर्मी चीफ होता है, उसकी कोशिश होती है, बल्कि कोशिश क्या होती है, वो आम तौर पर अपने ख़ास जो उस जिस अफ़सर पर उसको एतमाद होता है, उसी को वो डीजीसी तैनात करता है, क्योंकि जो मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल, जो पॉलिटिकल मामलात, उस पर जो आर्मी चीफ की आइज़ एंड ईयर्स जो होते हैं, वो डीजीसी होता है। और इसमें जो है वो अगर आर्मी चीफ को कोई भी अपनी इस हवाले से पॉलिसी एग्जीक्यूट करवानी है इंटरनल सिक्योरिटी और पॉलिटिक्स के हवाले से, तो वो थ्रू डीजीसी ही करता है। और क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद, इनका आपस में बहुत गहरा और पुराना ताल्लुक था, क्योंकि जो जनरल फैज़ हमीद हैं, उन्होंने अपना जो कैरियर है बेशतर, वो उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ ही सर्व किया। और जब जनरल कमर जावेद बाजवा की तैनाती हुई एज एन आर्मी चीफ, तो मुझे उसी वक्त ही पता था कि इसमें सबसे बड़े जो बेनिफिशरी होंगे या जो बेहतर पोजीशन मिलेगी इसमें,
وہ جنرل فیض حمید کو ہی ملے گی۔ تو جب ان کو ڈی جی سی تعینات کیا تو آپ حیران ہوں گے کہ شروع میں ظاہر ہے کہ جو بھی نیا آرمی چیف آتا ہے، کیونکہ اپوائنٹ کیا تھا نواز شریف نے، اور اسی امید پہ ماضی میں بھی نواز شریف یہی سمجھتے رہے کہ وہ اگر اپنی مرضی کا ایک آرمی چیف لگائیں گے تو شاید وہ ان کا ساتھ دے گا۔ تو شروع میں جب جنرل قمر جاوید باجوہ انہوں نے کوشش کی کہ جو سویلین حکومت تھی ان کا ساتھ دینے کی، اور جو ڈی جی سی تھے میجر جنرل فیض حمید، اس وقت 2000 جب یہ تعیناتی ہوئی آرمی چیف کی قمر جاوید باجوہ کی، تو اس کے بعد کیا ہوا کہ پہلا جو انہوں نے کام کیا جب وہ ڈی جی سی تعینات ہوئے، تو انہوں نے، آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو پیناما کا کیس تھا وہ بڑے عروج پر تھا، تمام جو چینلز کے اوپر، اور بہت زیادہ ڈسکشنز ہو رہی تھیں، بہت زیادہ ڈیبیٹ جو ہو رہی تھیں۔ تو پہلا کام انہوں نے یہ کیا کہ تمام جو ٹی وی چینلز کو، مالکان کو، جو اینکرز ہیں، ان کو فون کر کے جو جنرل فیض حمید ہیں انہوں نے یہ کہا کہ کیا آپ کو پیناما کے علاوہ کوئی اور ایشوز نظر نہیں آتے؟ تو اس پر ذرا ہاتھ ہولا رکھیں، بہتر ہے کہ اور ایشوز کے اوپر بات کریں۔ ان ادر ورڈز وہ اس وقت گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے تھے، یعنی کہ نون لیگ کو یہ فائدہ تھا کہ اگر اس کے اوپر جتنا زیادہ بات ہوگی تو اتنا ان کے لیے جو ایک امیج ہے ان کا وہ خراب ہوگا۔ تو وہ جو آرڈر تھا وہ ظاہر ہے کہ جنرل فیض حمید کا تو فیصلہ نہیں تھا، وہ کیونکہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور اس وقت انیشلی جو تھے نون لیگ کی حکومت، نواز شریف، وہ سیم پیج پہ تھے، اور اسی وجہ سے ظاہر ہے کہ نواز شریف نے کہا ہوگا کہ دیکھیں میرے خلاف اتنا، ان کے بقول اتنا پروپیگنڈا ہو رہا ہے تو آپ کچھ کریں۔ تو انہوں نے تھرو ڈی جی سی جو ہے وہ میڈیا مالکان کو اور اینکرز کو اس حوالے سے جو بھی ایڈوائس دی وہ کی۔ تو اس سے ایک آپ کو میں یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جو آرمی چیف ہے وہ کتنا پاورفل ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو بھی فوج کے اندر جو افسر ہوتے ہیں، خاص کر کے جو اتنی جو عام پوزیشن ہے ڈی جی سی، وہ کیسے منظوری لیے بغیر جو ہے وہ فیصلے نہیں کر سکتا آرمی چیف کے۔ اور اس میں یہ ممکن ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ایگزیکیوشن میں آپ کی رائے ڈیفرنٹ ہو، اگر آپ کو کوئی ٹاسک دی جاتی ہے، آرمی چیف آپ کو ایک ٹاسک دیتا ہے یا آپ نے ایک کام کرنا ہے، تو وہ کس طریقے سے کرتا ہے، اس اپروچ پر ہو سکتا ہے کہ جو نیچے افسر بیٹھا ہے اس کو مناسب لگے کہ وہ اس طریقے سے یہ کام بہتر کر سکتا ہے، لیکن الٹیمیٹ جو آبجیکٹو ہے وہ اگر ایک حاصل کرنا ہے جو آرمی چیف چاہتا ہے تو وہ اسی کے مطابق ہوگا۔ تو اب یہ چیز اگر سامنے رکھیں، اور دوسرا آئی تھنک جو مریم نواز الزام لگاتی ہیں کہ جی یہاں پر جنرل فیض حمید کا کردار تھا 2017 میں ڈسکوالیفیکیشن ہو نواز شریف کی، یا 2018 میں جو بھی انتخابات اور جو سیاسی مقدمات بنے، اس میں یہ ضرور آپ کو بتا دوں کہ جب سپریم کورٹ کے احکامات کے اوپر جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنی، اور اس میں آپ کو پتا ہے کہ آئی ایس آئی اور ایم آئی یعنی کہ ملٹری انٹیلیجنس کے نمائندوں کو بھی شامل کیا گیا، اور جو میری معلومات ہیں، اب جب ان دونوں نمائندوں کو شامل کیا گیا تو یہ باقاعدہ طور پر اس وقت آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے انسٹرکشنز لے کے آتے تھے۔ انسٹرکشنز کیا لے کے آتے تھے؟ یہاں تک لے کے انسٹرکشنز آتے تھے کہ جب پرائم منسٹر تھے ظاہر نواز شریف، اس وقت جب وہ پیش ہوں گے تو آپ کو انہوں نے کتنی دیر تک انتظار کروانا ہے، ان سے کون کون سے سوالات کرنے ہیں، ان کو کیسے تنگ کرنا ہے، ان کی فیملی جو باقی ممبرز ہیں ان کو کیسے تنگ کرنا ہے، یہاں تک انوالومنٹ تھی جنرل قمر جاوید باجوہ کی۔ اور وہ باقاعدہ طور پر دو جو بریگیڈیئر صاحبان تھے وہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے انسٹرکشنز لے کر آتے تھے۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ جو اگر آپ انوالومنٹ کی بات کرتے ہیں، کیونکہ جنرل فیض حمید، میں ان کو بیل آؤٹ نہیں کر رہا، آف کورس وہ انہی کے ذریعے جو نام اس لیے ان کا زیادہ آتا ہے کیونکہ وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے بہت خاص آدمی تھے، اور ایسے کام کرنے کے لیے جس میں آپ کو اپنے اختیارات سے تجاوز بھی کرتے ہیں، تو عام طور پر اپنے ایسے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو بغیر کوشچن کیے وہ کام کریں۔ تو یہ عمران خان، جو نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن ہو، سیاسی مقدمات بنانے کی بات ہو، نیب کے ذریعے نون لیگ کو الیکشن سے پہلے جو کئی ان کے رہنما ان کو اندر کرنے کی بات ہو، گرفتاریاں ہوں، وہ ایگزیکیوٹ تو فیض حمید نے کیا، لیکن جو فیصلے تھے وہ ڈیفینیٹلی جنرل قمر جاوید باجوہ کر رہے تھے، اور ان فیصلوں کے بغیر ان کے ممکن نہیں تھا۔ اب اگر یہ ہے تو اگر ہمیں یہ بات پتا ہے تو نیچرلی نون لیگ تو سب سے بہتر جانتی ہے، خود گجرانوالہ جلسے میں
नवाज शरीफ ने खुलकर जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद का इस हवाले से नाम लिया। लेकिन जब तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान की हुकूमत को चलता किया गया और पीडीएम की जमातें इक़्तिदार में आई, शहबाज शरीफ जो हैं वो वज़ीर आज़म बन गए, तो उसके बाद जो नून लीग का बयानिया है वो बदल गया। वो टारगेट जो है वो अब जनरल फैज़ हमीद को करते हैं, लेकिन जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम नहीं लेते। अब ये क्यों नाम नहीं लेते? ये मैं अब आपको बताने लगा हूँ इस हवाले से, जो नून लीग के अंदर भी बातें हो रही हैं या जो मेरी मालूमात हैं कि जब इमरान खान ज़ाहिर है एक वक़्त ऐसा आया, पहले तो उनका सेम पेज था, लेकिन एक वक़्त आया कि जब इमरान खान उस तरीके से डिलीवर नहीं कर पाए, इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा के इख्तलाफात जो हैं वो शदीद हुए और बहुत सी वजूहात हैं, अंदरूनी भी हैं कुछ, जो फ़ॉरेन पॉलिसी के महाज़ पर ऐसे डिज़ास्टर हुए जिसकी वजह से शायद एस्टेब्लिशमेंट के लिए और जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए ये नामुमकिन हो गया कि वो इमरान खान की उस तरीके से हिमायत करें जिस तरह से वो माजी में कर रहे थे। तो ज़ाहिर है कि वो जब इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा के ताल्लुकात में बिगाड़ आया, तो ये वो नुक्ता था कि इसी नुक्ते के ऊपर फिर आगाज़ हुआ बातचीत का जनरल कमर जावेद बाजवा का जो नून लीग के साथ। और आपको पता है कि जो मलिक अहमद खान और जो मोहम्मद ज़ुबैर है, ये रिकॉर्ड पे चीज़ें हैं कि इनकी जो मुलाकातें हैं इवन उस वक्त हो रही थी जब किसी किस्म की तहरीक अदम एतमाद आने का कोई इशारा नहीं था इमरान खान के खिलाफ, और लग यही रहा था कि इमरान खान जो हैं वो अपनी 5 साला मुद्दत जो है वो पूरी करेंगे। तो जब ये चैनल ऑफ कम्युनिकेशंस ओपन हुए और एक पैगाम भिजवाया जनरल कमर जावेद बाजवा ने कि वो एक मफाहमत चाहते हैं नून लीग के साथ, वो समझते हैं कि माजी में अगर जो भी हुआ तो उसको भुला के अगर आगे चला जाए। तो जो मेरी मालूमात हैं, नवाज शरीफ ने एक कंडीशन ज़रूर रखी थी कि ये वो उसी सूरत में हो सकता है कि आप जो हैं अगर आपने गलती की है तो आप उसकी माफ़ी मांगे। उनका तो मुतालबा था कि पब्लिकली इस हवाले से माफ़ी मांगी जाए और अवाम को बताया जाए कि ये उनसे गलती हुई थी। लेकिन ज़ाहिर है उसमें पार्शली उस बात से अगर आप देखें तो कमर जावेद बाजवा ने किसी हद तक एग्री भी किया। जब उन्होंने जीएचक्यू के अंदर एक फेयरवेल अलविदाई खिताब किया, तो उसमें अगर आप देखें तो उन्होंने ये एतराफ़ किया कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो माजी में सियासत के अंदर किरदार अदा करती रही है, लेकिन अब जो है एस्टेब्लिशमेंट ने और फौज ने काफ़ी लंबे बहस मुबाहिसे के बाद ये फैसला किया है कि वो फौज में जो सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे। वो इनफैक्ट इन रियलिटी आप ये कह रहे हैं कि वो एक्नॉलेज कर रहे थे कि जो माजी में या उनके जब वो आर्मी चीफ थे उनके दौर में अगर फौज की मुदाखलत रही सियासत के अंदर और इस तरह के मामलात रहे तो उसके हवाले से वो उसको एक एक्नॉलेज कर रहे थे, यानी कि पार्शली वो अग्री कर रहे थे। जो अंदर की खबर है कि जो जनरल कमर जावेद बाजवा है उन्होंने इस हवाले से प्राइवेटली जो है वो ज़रूर जो है वो नवाज शरीफ से इस हवाले से वो रिग्रेट किया कि जो भी माजी में उनके साथ जो ताल्लुकात ख़राब हुए और जो भी मामलात हुए, और उसकी वजह से ही जब ये मामला हुआ कि उन्होंने एक आप कह सकते हैं कि अफसोस का इजहार किया, रिग्रेट किया कि यस एक्नॉलेज किया, एडमिट किया कि उनसे गलतियां हुई हैं, और उसी वजह से फिर बाकी जो मामलात हैं वो फिर आगे बढ़े। और यही वो बुनियादी वजह और अंडरस्टैंडिंग यही है, क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा को भी पता था कि ज़ाहिर है कि वो ताहयात तो आर्मी चीफ नहीं रहेंगे। जब आर्मी चीफ के ओहदे से वो हट जाएंगे तो ज़ाहिर है कि उनके लिए फिर मुश्किलात पैदा होंगी अगर उनका अगर पैच अप नहीं होता नून लीग के साथ। तो मेरे ख्याल में जो बारगेन थी वो यही थी कि जो जनरल कमर जावेद बाजवा हैं उन्होंने अपनी गलती को तस्लीम किया, और उन्होंने अपनी गलती को जो तस्लीम किया तो इन रिटर्न जो है वो यही फैसला हुआ कि फिर जिस तरीके से जनरल कमर जावेद बाजवा को नून लीग निशाना बना रही थी पहले, अब वो उस तरीके से उनको टारगेट नहीं करेगी। और यही सबसे बड़ी वजह है कि जो जनरल कमर जावेद बाजवा के बारे में नून लीग अब उस तरीके से बात नहीं करती। वो जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल की तो ज़रूर बात करती है, लेकिन वो जनरल कमर जावेद बाजवा के कोर्ट मार्शल की हरगिज़ बात नहीं करती। और आखिर में कि क्या ये पॉसिबल है कि एक जो फ़ौज का अफसर है वो अपनी आर्मी चीफ की जो पॉलिसी है उससे हट कर कोई पॉलिसी अपनाए? ये अदरवाइज तो मुमकिन नहीं है, लेकिन कुछ केसेस में
ایسا پاسبل بھی ہوا ہے، اور یہ ضرور ہے کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنی غلطی کو ایڈمٹ کیا عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے اور نواز شریف کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے، تو اس پالیسی سے جنرل فیض حمید نے اتفاق نہیں کیا، اور کیونکہ اس وقت وہ آئی ایس آئی کے سربراہ بھی رہے تھے، اور دو کہ انہوں نے دست شفقت جو ہے جنرل قمر جاوید باجوہ ہی کے تھا کہ وہ اتنی اس جگہ پہ پہنچے، لیکن کیونکہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید دونوں ایک دوسروں کی کمزوریوں کو جانتے تھے، شاید یہی وہ بہت بڑی وجہ تھی کہ ایون جب یہ فیصلہ لیا گیا کہ فوج جو ہے وہ نیوٹرل رہے گی یا فوج اپنی جو سپورٹ ہے وہ وڈرا کر رہی ہے عمران خان کی حکومت سے، تو اس کے باوجود جو ہے یہ اشارے ملتے رہے کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ عمران خان اور عمران خان کی حکومت کو سپورٹ کرتے رہے، اور اس کے باوجود جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ اس لیے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکے کیونکہ اگر جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس بہت سے راز ہیں جنرل فیض حمید کے، تو جنرل فیض حمید جو ہیں ان کے پاس بھی بہت سے راز ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے کہ اگر کامران خان کے بیان کو دیکھیں تو وہ ایک انڈیکیشن ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر واقعی فوج نے 2017 میں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کروایا، 2018 میں عمران خان کو اقتدار میں لائے اور نون لیگ کے خلاف سیاسی بنیاد پر مقدمات بنائے، تو یہ ان کا انفرادی طور پر یہ فیصلہ نہیں تھا، یہ فیصلہ پھر آرمی چیف کا تھا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو مدعا ہے وہ سارا آرمی چیف کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ نون لیگ کا مطالبہ ہے کہ جنرل فیض حمید کو کورٹ مارشل کیا جائے، جبکہ جو تحریک انصاف اور عمران خان ہے وہ چاہتے ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو کیا ہمارے ہاں ایسی کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے؟ جنرل مشرف ظاہر ہے وہ تو ملٹری رولر تھے، ان کو آرٹیکل 6 ان پر لگا، لیکن اس سزا پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا فوج نے۔ تو کیا جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ ایک آئی ایس آئی کے سابق سربراہ اور ایک جو سابق آرمی چیف ہیں ان کے خلاف ایک وقت میں کوئی اس طرح کی کارروائی کر سکتے ہیں، وہ بھی ایک ایسے موقع پر جب خود فوج کے اوپر اتنی زیادہ تنقید ہو رہی ہے، مبینہ طور پر سیاست میں جو ان کا کردار ہے وہ اس طرح نشانے پر ہے؟ تو کیا جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ ایک نیا فرنٹ کھولیں گے؟ یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑا سوال ہے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔